हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। सुभानअल्लाह। हज़रत वाला अपने मलफूज़ात आलिया से हमें मुनव्वर व मुजल्ला फरमा रहे हैं। हाज़रीन, सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ मोहतरम अकबर साहब को कि उन्होंने इस रहमत आलम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद फरमाकर गुलाम मुस्तफ़ा और आशिक आला हज़रत होने का सबूत दिया। और मेरी ये पहली हाजिरी में अपने आप को खुशनसीब समझता हूँ। मैं आपको बताता चलूं, इमरान रज़ा साहब और उनके दीगर अहबाब की भी हम यहाँ पर जो है इस्तकबाल करते हैं। और इस रहमत आलम कॉन्फ्रेंस के इनेकाद में जो भी जिन अहबाब ने अपना जिस कदर ताउन किया, हम तमाम का शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह अपने महबूब के सदके इन तमाम को बेहतरीन जज़ाए खैर अता फरमाए। तो मैं ये कह रहा था कि मैं जरूरी समझता हूँ कि मैं बताऊँ आपको कि मैं कोई जलसे या नाचिया प्रोग्राम का नाजिम नहीं, मैं मुशायरों का नाजिम हूँ। लेकिन ये मेरी खुशनसीबी की बात है, मैं पहली मर्तबा जो है इस रहमत आलम कॉन्फ्रेंस की जो है निजामत कर रहा हूँ। आप लोग दुआ कीजिए कि अल्लाह करे मैं इसी तरह जो है रहमत इसी तरह कॉन्फ्रेंस की और नातिया प्रोग्राम की निजामत करता रहूँ, और ये मेरे लिए जो है बाइसे फख्र है। तो आइए हज़रत वाला अपने खिताब से हमें नवाज रहे थे। अब मैं आपकी मुलाकात बुलबुले बाग़ मदीना से करवाना चाहता हूँ। आपके अपने दयार का वो नात ख़्वाह जिसे हम और आप आली जनाब चांद रज़ा जमाली साहब के नाम से जानते हैं, मैं उन्हें इन अशार के जरिए बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अक़ीदत व मोहब्बत का नजराना पेश करने के लिए उन्हें दावत दे रहा हूँ कि अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं, अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं, आप लोग जरा बेदारी का सबूत दे। ऐसा लग रहा है कि सर्दी जो आप पर पूरी तरह गालिब आ चुकी है, इस तरह आपको बैठना नहीं है। जो ही आप तक मेरा आखिरी मिसरा पहुंचे, मचल कर सुभान अल्लाह की सदाएं आपको बुलंद करना है कि अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं, अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं, वो शख्स बेवकूफ है, कुछ जानता नहीं। और तुम हाल उसका देखना महशर के रोज जब आका कहेंगे मैं इसे पहचानता नहीं। ऐसे नहीं दोस्तों, सुभान अल्लाह की सदाएं बुलंद कीजिए। मचल के कह दीजिए एक मर्तबा सुभान अल्लाह। मैं फिर शेर आप तक पहुंचा रहा हूँ। ये पूरे मजमे में बैठे एक एक शख्स की सुभान अल्लाह की सदाएं आनी चाहिए कि अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं, अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं, वो शख्स बेवकूफ है, कुछ जानता नहीं। तुम हाल उसका देखना महशर के रोज जब आका कहेंगे मैं इसे पहचानता नहीं। मुझको ऐसा लग रहा नहीं है कि गुलामान रसूल बैठे हुए हैं, मुझको ऐसा लग रहा नहीं है कि आशिकान आला हजरत बैठे हुए हैं। आप एक मर्तबा कह दीजिए हाथों को बुलंद कर सुभान अल्लाह, और एक मर्तबा कह दीजिए सुभान अल्लाह। लीजिए आपके हुजूर चांद रज़ा जमाली साहब, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कि मेरे नबी के जैसा, कह दीजिए सुभान अल्लाह। कि मेरे नबी के जैसा, हमारे नबी के जैसा कोई भी ना आया है। मेरे नबी के जैसा, हमारे नबी के जैसा कोई भी ना आया है। कसम खुदा की ऐसा रब ने बनाया है। मेरे नबी के जैसा, हमारे नबी के जैसा कोई भी ना आया है। कसम खुदा की ऐसा रब ने बनाया है। मेरे नबी के जैसा, कीजिए सुभान अल्लाह। कि दाई हलीमा तेरे घर में उजाला है, दाई हलीमा तेरे घर में उजाला है। गोद में नबी तेरे नूर वाला है।
نبی تیرے نور نور والا ہے واللہ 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 کیا نصیبہ تو نے پایا ہے واللہ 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 کیا نصیبہ تو نے پایا ہے قسم خدا کی شرف نے بنایا ہے میرے نبی کے جیسا ہمارے نبی کے جیسا کوئی بھی نہ آیا ہے قسم خدا کی شرف نے بنایا ہے کہہ لیجیے سبحان اللہ اور ہمارے حضرت حافظ قاری امیر علی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں ان کی دعاؤں کا سہارا لیتے ہوئے شعر حاضر کر رہا ہوں سماعت فرمائے کہ انگلی اٹھائے اور چندہ کو توڑ دے انگلی اٹھائے اور چندہ کو توڑ دے کر کے اشارہ ڈوبے سورج کو موڑ دے کر کے اشارہ ڈوبے سورج کو موڑ دے اپنا نبی تو یارو بڑی شان والا ہے اپنا نبی تو یارو بڑی شان والا ہے قسم خدا کی شرف نے بنایا ہے میرے نبی کے جیسا ہم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی بھی نہ سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور تاج الشریعہ کہہ دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ انگلی اٹھائے اور چندہ کو توڑ دے انگلی اٹھائے اور چندہ کو توڑ دے کر کے اشارہ ڈوبے سورج کو موڑ دے کر کے اشارہ ڈوبے سورج کو موڑ دے اپنا نبی تو یارو بڑی شان والا ہے اپنا نبی تو یارو بڑی شان والا ہے قسم خدا کی شرف نے بنایا ہے میرے نبی کے جیسا ہمارے نبی کے جیسا کوئی بھی نہ آیا ہے قسم خدا کی شرف نے بنایا ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیے یا رسول اللہ یا رسول اللہ کہ میرے نبی کے جیسا کہ ساتھ میں ہے صدیق پیغمبر ساتھ میں ہے صدیق پیغمبر دشمن لوٹ پڑے یہ کہہ کر دشمن لوٹ پڑے یہ کہہ کر غار کے منہ پہ دیکھو مکڑی کا جالا ہے غار کے منہ پہ دیکھو مکڑی کا جالا ہے قسم خدا کی شرف نے بنایا ہے میرے نبی کے جیسا ہمارے نبی کے جیسا کوئی بھی نہ آیا ہے قسم خدا کی شرف نے بنایا ہے پڑھیے صلی اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایسی بھی گزر جائے بولو ایسی بھی گزر جائے ایک رات مدینے میں ایسی بھی گزر جائے ایسی بھی گزر جائے ایک رات مدینے میں ایسی بھی گزر جائے ایسی بھی گزر جائے ایک رات مدینے میں ایسی بھی گزر جائے ایک رات مدینے میں آقا کو سناؤں میں بولو آقا
کہ اے موت ابھی رک جا اس وقت چلی آنا اے موت ابھی رک جا اس وقت چلی آنا اے موت ابھی رک جا اس وقت چلی آنا سرکار ہو اور میں ہوں بولو سرکار ہو اور میں ہوں ایک ساتھ مدینے میں آقا ہو اور میں ہوں ایک ساتھ مدینے میں ایسی بھی گزر جائے اور آخری سے ملاحظہ فرمائے کہ سرکار کی چوکھٹ کا بن جا وہ بھکاری میں سرکار کی چوکھٹ کا بن جا وہ بھکاری میں بٹتی ہے وہاں بٹتی ہے زمانے ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔